बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 14 फरवरी बरोज इतवार हम बात करेंगे फजलुर रहमान के परखचे उड़ गए, शेख रशीद की वार्निंग कैसे काम कर गई, इसकी तफसील आपके सामने रखूंगा। और हम बात करेंगे कि नून लीगी अरस्तू को अपना बयान कैसे उसके गले पड़ गया और पीपल्स पार्टी का जो अरस्तू रहमान मलिक उसको सेनेट का टिकट ना मिला। इससे आपको आगाह करूंगा, इसकी तफसील को जानेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें। और आपके कुछ सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। वही वाली बात है कि हमने आईना जो दिखाया तो बुरा मान गए। एहसन इकबाल जो कि यूसुफ रजा गिलानी के बारे में इंतहाई नाजेबा जबान इस्तेमाल करता था, और 2012 में जब यूसुफ रजा गिलानी वजीर आजम था उस वक्त जो है वो उसके हाथ में, आज मैं ट्विटर पर देख रहा था कि एक प्ले कार्ड था एहसन इकबाल के हाथ में, और उस पर लिखा हुआ था सजा याफ्ता वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी नामंजूर। लेकिन अब ये वक्त 2020 में आता है, 2021 में जब जो है वो सेनेट का इलेक्शन होने जा रहा है और पीपल्स पार्टी नून लीग की जानिब से मुश्तरका उम्मीदवार जो है वो यूसुफ रजा गिलानी को चुना जाता है सेनेट के चेयरमैन के तौर पर, सेनेटर के तौर पर। पीपल्स पार्टी की जानिब से, पूरी पीडीएम की जानिब से मुत्तफिका उम्मीदवार जब सामने आता है तो एहसन इकबाल कहता है कि हमारे पास गिलानी के कद काट का कोई शख्स ही नहीं था जिसको हम सामने लाते। आखिर एहसन इकबाल को ऐसा क्या लगा, 9 साल में ऐसा कद क्या बढ़ गया गिलानी साहब का कि उस वक्त तो वो वजीर आजम थे, आज तो वो कुछ भी नहीं है। उसके बाद एहसन इकबाल का ऐसा बयान आना यकीनन एहसन इकबाल के लिए एक शर्मनाक बात है, जिसको उन्होंने 2012 में एक बयान दिया और उसका तजाद हमने 2021 में देखा। अब मैं आपको बता दूं, रहमान मलिक को जो कि साबका वजीर दाखिला भी रहे हैं और पीपल्स पार्टी के इंतहाई अहम लोगों में शुमार होते हैं, चाहे श्री रहमान हो या फिर रहमान मलिक हो, ये वो लोग थे जो कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत के दौरान इंतहाई अहम ओहदों पर फायज रहे। और ना सिर्फ इनकी काविशें जो है वो पीपल्स पार्टी में सराही जाती रही, बल्कि ये लोग अहम किरदार अदा करते रहे पीपल्स पार्टी के मुश्किल वक्त के दौरान। इन लोगों ने जो है वो पीपल्स पार्टी को एक लिहाज से संभाला दिए रखा। आज वही रहमान मलिक, उसको सेनेट का टिकट पीपल्स पार्टी की जानिब से नहीं मिलता, जिसकी वजह ये सामने आती है कि अब वो उस तरह से जो है वो पार्टी में एक्टिव नहीं रहे। और बिलावल भुट्टो ने खास तौर पर ये इंस्ट्रक्शन जारी की कि रहमान मलिक को अब जो है वो साइड लाइन किया जाए और उन्हें सेनेट का टिकट जो है वो ना दिया जाए। अब हम आ जाते हैं आज के मेन टॉपिक की जानिब, और वो है कैसे जो है वो फजलुर रहमान को जो है वो इंतहाई मुश्किल का शिकार हो गए हैं। इस हवाले से शेख रशीद अहमद जब आज एक तकरीब में तकरीर कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि जो साबका जो धरना हुआ है रिसेंटली, इसमें उस असातिज़ा का जो वफाकी हुकूमत में, उस दौरान शेख रशीद ने अगरचे बात जो है वो मजाहन की अपनी तकरीर के दौरान, और उन्होंने कहा कि जो शेल थे हमारे पास एक्सपायर हो रहे थे, वो कभी इस्तेमाल नहीं हो रहे थे। हमने कहा चलो इसकी टेस्टिंग ही कर लेते हैं, इन शेल्स को इस्तेमाल ही कर लेते हैं। और उन्होंने वो शेल जो है वो उस वक्त के धरने के दौरान जो है वो इस्तेमाल किए। और ये इशारा था उन लोगों के लिए, खास तौर पर फजलुर रहमान के लिए, पीडीएम के लिए ये इशारा उन्होंने दिया कि अगर आपने भी रेड लाइन क्रॉस की, अगर आपने भी एक खास हद से आगे बढ़े तो फिर हम ये भी कर सकते हैं कि हम इससे भी बहुत आगे जा सकते हैं। शेख रशीद की जानिब से आज ये बयान आना यकीनन एक जिहाज से सोशल मीडिया पर जो है वो उन्हें तनकीद का भी सामना करना पड़ा कि वो बहुत ही बेहिस इंसान है, कि उनको ऐसी बात कम से कम नहीं कहनी चाहिए थी कि जो उन्होंने जो ये कहा कि ये शेल जो है वो हमने टेस्टिंग के तौर पर इस्तेमाल किए। यकीनन वो सिचुएशन ऐसी हो गई थी कि लोग आगे बढ़ रहे थे और खास तौर पर वो ऐसे एरियाज में दाखिल होना चाह रहे थे, ब्लू एरिया में, जहां पे जो है वो हसास हमारात थी। हम अक्सर बताते रहते हैं कि उनको वहां पे इनको खुली छूट नहीं दे सकती थी हुकूमत, इसलिए वहां पे जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस एक्टिव हुई और उन्होंने जो है वो शेल्स इस्तेमाल किए और इन मुजाहिरीन को जो है वो पीछे धकेलने की कोशिश की। और यही सिलसिला जो है वो अब पीडीएम के 26 मार्च में भी देखने के हवाले से शेख रशीद ने आज उनको जबरदस्त किस्म की वार्निंग दी। फजलुर रहमान इस वार्निंग को लेकर फोन करते हैं शाहिद खाकान अब्बासी को। शाहिद खाकान अब्बासी जो कि मरियम नवाज के इंतहाई करीबी साथियों में शुमार होते हैं, उनको फोन कॉल करते हैं और उन्हें कहते हैं कि मैं 23 फरवरी को जो सरगोदा में हमारा पीडीएम का इकट्ठ है वो हम लोग उसके लिए तैयार नहीं है, तो उसको जो है वो मनसूख किया जाए। इसके अलावा 27 को जो बलोचिस्तान में खजदार के इलाके में जलसा है, उस एहतजाजी तहरीक को भी, उस जलसे को भी मनसूख करने का ऐलान करता हूं। बीइंग सरबराह, बीइंग पीडीएम के जो रूए रवां है मौलाना फजल रहमान, इस तौर पर शाहिद खाकान अब्बासी को इत्मीनान में लेने की कोशिश करते हैं और उन्हें बताते हैं
کہ اب جو ہے وہ یہ دونوں جلسے ممکن نہیں ہیں، کیونکہ آگے ہم نے جو ہے وہ لانگ مارچ کی بھی تیاری کرنی ہے، آپ نے جو ہے وہ سینٹ الیکشن کی بھی تیاری کرنی ہے، تو اس حوالے سے کم از کم یہ دونوں جلسے جو ہے وہ منسوخ کیے جانے۔ اور نون لیگ پر خاص طور پر یہ ایک بڑا وار تھا، کیونکہ سرگودا میں ان کی جو ہے وہ ایک لحاظ سے اکثریت ہے اور نون لیگ کسی حد تک وہاں پہ مضبوط سمجھی جاتی ہے، ان کے جو ایم این ایز ہیں وہاں پہ، اس حوالے سے سرگودا کا جلسہ جو تھا وہ میزبانی ہونی تھی نون لیگ کی، خاص طور پر شاہد کاکان عباسی کی میزبانی ہونی تھی۔ تو اس لحاظ سے مولانا فضل الرحمان کا یہ شوشہ چھوڑنا اور یہ بتانا یقیناً یہ کسی دھچکے سے ان کے لیے کم نہیں ہے۔ اور آج وہ توسہ شریف میں موجود تھے جہاں سے میڈیا پہ گفتگو کر رہے تھے، اور انہوں نے بتایا کہ اب جو ہے وہ پی ڈی ایم کی تحریک نہ صرف لانگ مارچ کرے گی، بلکہ اگر انہیں اسلام آباد جانے سے روکا گیا، اور خاص طور پر جو شیخ رشید نے آج انہیں ہنٹ دیا ہے، جو انہیں اشارہ دیا ہے، جو انہیں وارننگ دی ہے، اس میں جو ہے وہ اگر اسلام آباد جانے سے انہیں روکا گیا تو ان کا رخ پنڈی کی جانب ہوگا، اور یقیناً پنڈی میں ان کا اشارہ جو ہے وہ جی ایچ کیو کی طرف ہے کہ جنرل ہیڈ کوارٹر آرمی کا جو ہیڈ کوارٹر ہے اس طرف۔ میرے خیال میں مولانا فضل الرحمان اپنی اس روش سے باز نہیں آ رہے جس پر انہیں جو ہے وہ روکا جا رہا ہے، مسلسل انہیں یہ کہا گیا، اور ابھی پچھلے دنوں ڈی جی آئی ایس پی آر کا ایک بیان آتا ہے اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ یا کوئی اور ہو، وہ ان کو فوج کو کم از کم جو ہے وہ سیاست میں نہ گھسیٹے، اور اس حوالے سے وہ انہیں چاہیے کہ وہ ایسے بیانات سے جو ہے وہ پرہیز کریں، اور اس حوالے سے مکمل طور پر جو ہے وہ پرہیز کا سلسلہ ایک کرنا چاہیے۔ میں آپ کو بتا دوں اس سلسلے میں مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ انتہائی محتاط نظر آنے چاہیے تھے، لیکن نہیں آ رہے، وہ باز نہیں آ رہے۔ وہ ایک مثال دی جاتی ہے، گیدڑ کی جب موت آتی ہے تو وہ شہر کی طرف دوڑتا ہے۔ مولانا فضل الرحمان کے حالات بھی کچھ ایسے ہی لگ رہے ہیں، اس لیے کہ ان سے نیب نے اپنی انویسٹیگیشنز کے سوالات پوچھ رکھے ہیں، ان کو نیب جو ہے وہ آئے دن بلانے جا رہا ہے، خاص طور پر ان کی پراپرٹیز کو جو کرکی کیا جانا ہے احتساب عدالتوں میں، جو انہیں پنشمنٹ ہونی ہے، ان سے بچنے کے لیے اس نے راستہ ایک ہی چنا ہے کہ کیوں نہ تحریک کو ایکٹیو کیا جائے، روڈ پر آیا جائے اور پنڈی کو ٹارگٹ کیا جائے، خاص طور پر جو ہے وہ جی ایچ کیو کے حوالے سے، فوج کے حوالے سے ان کے آئے دن بیانات آتے رہتے ہیں، اور ان کا رخ جو ہے وہ پنڈی اسلام آباد کی جانب ہی رہتا ہے۔ حالانکہ ایسا کچھ بنتا نہیں ہے، ان سے کچھ ہونا نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے وہی مدرسے کے کچھ لوگوں کو لے کر جانا ہے، چند دن وہاں بیٹھنا ہے اور پھر وہیں سے جو ہے وہ واپسی ہوگی۔ اب ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ ان کے کہنے پر فوج جو ہے وہ کسی منتخب حکومت کا تختہ الٹ دے، اور نہ اب اس طرح کے حالات ہیں۔ جس طرح کی گیم مولانا فضل الرحمان کھیلنا چاہتے ہیں، یقیناً انہیں اس حوالے سے جو ہے وہ منہ کی کھانی پڑے گی، اور خاص طور پر آصف علی زرداری اور نواز شریف انہیں جو آگے لگا رکھا ہے، اور نواز شریف اور آصف علی زرداری جو کہ گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں دونوں، اور انہوں نے اس تحریک کے لیے ایک ایسا شخص چنا ہے، ایک ایسا بندہ چنا ہے جسے نہ کوئی کام ہے نہ کاج ہے، اس کا صرف ایک ہی مطمع نظر ہے کہ کسی نہ کسی طرح اسے قومی اسمبلی کی سیٹ مل جائے، کسی نہ کسی طرح اسے وہ کرسی مل جائے جو اس سے کھو چکی ہے، اور کسی نہ کسی طرح وہ منتخب ہو کے ان ایوانوں کے اندر آ جائیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔